फैसले किसी की तकदीर में लिखे होते हैं। वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, वो जिसको चाहता है जलील कर देता है, वो जिसको सेहत वो देता है, तरक्की वो देता है, तनज़ली वो देता है, हुक्मरानी वो देता है। हुक्मरानी देता वो है, छीनता वो है। बाज लोग समझते हैं कि शायद ये हमारी वजह से है। अल्लाह ने जो आपने नेकी के काम किए, इंसानियत की खिदमत के लिए काम किए, सबसे बड़ा मुसलमान वो है जो इंसानियत की खिदमत करता है। आपने इंसानियत की खिदमत में खावो, कल आप कराची भी बता रहे थे कि ये लाहौर से भी दुगना बड़ा हॉस्पिटल होगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, अल्लाह ने मुझे आपके साथ काम करने का मौका दिया है। आपके साथ सियासत में अब आया हूं, आपके साथ जाऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके तमाम दुश्मन शिकस्त खाएंगे। और ये छोटी छोटी 35 किलोमीटर की पगडंडियां, ये इमरान खान का मसला जो है इससे बहुत बड़ा है। इंशाअल्लाह अल्लाह आपको दुनिया में अरूज देगा, पाकिस्तान में अरूज देगा। और पाकिस्तान आपके हाथों से जिस तरह माशी तौर पर मजबूत हुआ है, जिस तरह क्राइसिस में करप्ट डिसऑनेस्ट लोगों ने, मैं उस लगिश नहीं इस्तेमाल करता जो आपके साथ जलसों में इस्तेमाल करता था कि ये करप्ट डिसऑनेस्ट स्लगिश अपोजिशन जो है ये क्या सोची बैठी, ये क्या बेचती है। ये भी अल्लाह का आप पर एहसान है कि अल्लाह ने आपको ये थकी हुई अपोजिशन दी जिसके रिंग पिस्टन ही बैठे हुए हैं, जिनके प्लगों में कचरा फंसा हुआ है, जिनकी रोड की लाइन और लेंथ ही ठीक नहीं है। इंशाअल्लाह खान साहब, गॉड इज ग्रेट और अल्लाह आपसे काम ले रहा है और अल्लाह आपको फतेह नसीब करेगा। मेरी दुआएं और कौम की दुआएं आपके साथ हैं। नामूस रसालत के लिए आशिक रसूल जो है इमरान खान ने जो काम किया है, हमने पूरी कोशिश की है कि मसले को हल करें, ऐसा हल करें कि ये पाकिस्तान बना ही इस्लाम के लिए, कि हम इस्लाम और अल्लाह के रसूल का नाम उसके साथ कमिटेड हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि हमारे किसी अमल से पाकिस्तान को नुकसान पहुंच जाए, क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम का किला है और अल्लाह ताला ने इस किले की चौकीदारी, इस किले की जिम्मेदारी इमरान खान को दी है। खुदा आपका हामी और नासिर हो। थैंक यू इमरान खान साहब। इमरान खान जुर्रतमंद और पुरअज़्म लीडर हैं, इंसानियत की खिदमत में भी पेश हैं। इश्क रसूल के हवाले से आपने हर फोरम पर अपनी आवाज़ बुलंद की है और आप सच्चे आशिक रसूल हैं। मुल्क की बेहतरी के हवाले से मुसलसल काम कर रहे हैं। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर मार्ज़ वजूद में आया। यहाँ पर तमाम लोग जो हैं इश्क रसूल में सरशार हैं और मुल्क की बेहतरी के हवाले से सब मिलजुल कर काम कर रहे हैं। इमरान खान के हवाले से आपको आगाह करेंगे कि इमरान खान आज मौजूद हैं संग बुनियाद की तकरीब में मागला हाईवे की। नबूवत और नामूस रसालत हजरत मोहम्मद मुस्तफा नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामूस का मुहाफिज, दुनिया की तारीख में किसी ने इस अंदाज में ग्लोबल फोरम्स पर आवाज नहीं उठाई जिस अंदाज में इमरान खान साहब ने आवाज उठाई है। ये सच्चे आशिक रसूल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की वो तकरीर आप सबको याद है कि जिस अंदाज में आपने इस्लामोफोबिया के खिलाफ बात की और दुनिया को समझाने की कोशिश की कि किस तकलीफ से मुसलमान गुजरता है जब नामूस पे नौज़बिल्ला जब कोई अटैक करता है तो किस तकलीफ से मुसलमान गुजरता है, ये इमरान खान साहब ने बावर करवाया है। शायर ने कहा कि मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा कोई और है, मुझे खूब जान ले ये मंजिलें कि ये शिकस्ता पा कोई और है। मेरी इल्तिजा है ये दोस्तों तुम जो सुए हरम चलो, तो बना के सर को कदम चलो कि ये रास्ता कोई और है। ये गुमान था कई साल से, ये यकीन है कई रोज से, मेरे दिल से गुंबद सब्ज का ये मामला कोई और है। आप सबके पुरजोर इस्तकबाल में मैं दावत खिताब दूंगा वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब इमरान खान। बिस्मिल्लाह।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले तो आमिर आपको और सीडीए को इस प्रोजेक्ट की शुरू करने की आपको खराज तहसीन पेश करता हूं, क्योंकि ये पुराना प्रोजेक्ट है, बड़ी देर से इसके ऊपर प्लान बना हुआ था, लेकिन ये प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ रहा था। जो हमारे खास तौर पर इस्लामाबाद में रहने वाले लोग हैं, मैं उनको पहले एक चीज ये बताना चाहता हूं कि इस्लामाबाद में ये क्यों जरूरत है हमें अब इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करने की, सड़कें बनाने की। पिछले 20 साल में इस्लामाबाद की आबादी 1.5 गुना ज्यादा बढ़ी है। यानी अगर ये सोचें कि अगर इस्लामाबाद की आबादी फर्ज करें कि अगर 1 लाख थी आज से 20 साल पहले, तो ये आज आबादी पहुंच गई है 2.5 लाख पे। तो ये जब एक आबादी 1.5 लाख बढ़ती है, तो इसका मतलब कि इंफ्रास्ट्रक्चर भी उसके साथ बढ़ना चाहिए। नहीं तो यहां सड़कों और कई सड़कों के ऊपर आप देख रहे हैं कि प्रेशर पड़ना शुरू हो गया है और ये बढ़ता जाएगा। तो ये जो रिंग रोड का कॉन्सेप्ट है, ये बड़ा अच्छा है। ये हर दुनिया के शहरों में रिंग रोड होते हैं, क्योंकि हैवी ट्रैफिक को वो शहर से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हैवी ट्रैफिक जब चलता है तो उसके बड़े प्रॉब्लम्स शहर के अंदर होते हैं। और इस्लामाबाद तो एक अल्लाह ने ऐसा शहर बनाया है, ये जो जगह ऐसी है, शहर नहीं, ये अल्लाह ने जो जगह है ये इस्लामाबाद में, शायद ही दुनिया में इस तरह का कहीं मौसम हो। और जो इस्लामाबाद की बारिश है, ये लोगों को आइडिया नहीं है अभी कि ये जितनी लंदन में बारिश होती है उतनी इस्लामाबाद में बारिश होती है। ये लोगों को इसका अंदाजा नहीं है। ये और बात है कि हमारे ज्यादातर बारिश आती है बरसात में, लेकिन ये जो शहर है इसकी खूबसूरती, क्योंकि हिमालय की पहाड़ियां यहां से शुरू हो जाती हैं, मरगला साथ है, जो इसके जो मौसम है, इसमें गर्मी कम पड़ती है, इसके मौसम ज्यादा है, इसमें हरा बहुत है इस्लामाबाद। तो इसलिए मुझे ये भी है कि इस्लामाबाद के लोग खास तौर पे फिक्र करते हैं माहौलियात की, एनवायरनमेंट की, कि जब भी आप कुछ करें तो माहौलियात को प्रोटेक्ट किया जाए। तो पहले तो ये सारों को इस चीज का यकीन दिलवाना चाहता हूं कि अगर पाकिस्तान की तारीख में कोई भी हुकूमत अपनी माहौलियात की फिक्र करती है और किसी ने की है, तो वो ये मौजूदा हुकूमत है। आज तक यहां दरख्त कटे ही हैं, किसी ने दरख्त लगाए नहीं है। मैंने उन्हें कहा कि हमें बताएं कि अब तक जब से पाकिस्तान बना हमने कितने दरख्त लगाए। तो पता चला कि सिर्फ हमने 60 करोड़ दरख्त लगाए हैं पाकिस्तान जब से बना है। और जो अंग्रेजों के बनाए हुए जंगलात थे, बड़े जंगल थे ये, छांगा मांगा या मियावाली में कुंदिया, बहुत बड़ा जंगल था कुंदिया में, फिर चीचावतनी, दीपालपुर, यहां बड़े जंगल अंग्रेजों ने बनाए हुए थे, खास उगाए थे। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इन सबको हमारे जब से पाकिस्तान बना, ये सारे जंगल बजाय और हमें जंगलों के लिए जगह बनाते और जंगल उगाते, इन्हीं जंगलों को हमने खत्म कर दिया। एक 80% छांगा मांगा में जो पुराने दरख्त थे वो सब काट दिए। कुंदिया का सारा जंगल ही गायब हो गया, जो हमें याद है बचपन से। हमने बड़ा जुल्म किया अपने मुल्क के साथ, और अब बदकिस्मती से इसके बड़े असरात हैं इस मुल्क की आने वाली जो हमारी जनरेशन है, जो हमारी नस्लें हैं। ये जो हमने जंगलात के जो काटे हैं अपने मुल्क में, इसके सबसे बड़ा असर, और उगाए नहीं जंगल, इसका सबसे बड़ा असर पड़ेगा मौसम के ऊपर, मौसम की तब्दीली, क्लाइमेट चेंज, जो दुनिया के अंदर इस वक्त एक
خوف آ گیا دنیا کو کہ موسم بدلتا جا رہا ہے، کیونکہ دنیا کے اندر گرمی بڑھتی جا رہی ہے، اور گرمی بڑھنے سے جو موسم ہے اس کے آگے بڑے اثرات پڑیں گے ہمارے ملک میں، خاص طور پہ کہ پانی کی کمی ہوگی. یہ جو ہمارے پانی آتا ہے زیادہ تر تو ہمارے گلیشیئرز، پہاڑوں میں جو گلیشیئرز ہیں ان سے آتا ہے. تو جیسے جیسے وہ گلیشیئرز پگھلیں گے، موسم گرم ہوگا، تو آگے جا کے ہمیں بہت پانی کے مسئلے آنے والے ہیں. ویسے بھی پاکستان میں پانی کے مسئلے ہیں. ہمارے پاس مصر کے بعد ہم دوسرا ملک ہے جدھر سب سے کم پانی اویلیبل ہے. ہندوستان میں دگنا پانی ہے ہمارے سے. تو اس لیے اگر یہ ہم نے ابھی سے اپنی ماحولیات کا نہ خیال رکھا تو اس کا آگے آنے والی نسلوں کے اوپر بڑے برے ان کے حالات ہوں گے. لہذا جو بھی ہم کر رہے ہیں، ہم سب سے زیادہ زور لگاتے ہیں کہ ہماری جو انوائرمنٹ ہے، ہمارا جو اب گرین کور ہے، جو درخت ہیں، ان کو کم سے کم ڈیمیج ہو، اور اگر ہم کوئی درخت کاٹیں بھی تو اس کو پوری طرح ریپلیس کریں. تو یہ جو میں پہلے یہ بتا دوں کہ میں نے سی ڈی اے چیئرمین سے پوری بریفنگ لی. کوئی ایک یہ خدشہ تھا کہ یہ جو نیا رنگ روڈ بن رہا ہے یہ مرغلا پارک کے بیچ میں سے جا رہا ہے. یہ بالکل غلط ہے. میں نے ساری الائنمنٹ اس کی دیکھی ہے، اس میں کوئی یہ جو، بلکہ اس سے انشاءاللہ ہمارا یہ جو مرغلا کی نیشنل پارک ہے یہ بچے گی. اور یہ بچے گی کیسے؟ کیونکہ یہ اب یہ جو سڑک ہوگی ایک قسم کی دیوار بن جائے گی کہ اس کے پارک کے اوپر کوئی کسی قسم کی انکروچمنٹ نہ ہو. افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ہر ایریاز کے اندر جو ہمارے پارکس ہیں ان میں بڑی تیزی سے انکروچمنٹ ہوئی ہے پچھلے 20 سال میں. تو یہ ایک دفعہ یہ جب سڑک بن جائے گی تو یہ ساری جو نیشنل پارک ہے اس کی اس طرف رہ جائے گی، وہ بچ جائے گی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ٹورزم کے لیے بھی بڑا فائدہ ہوگا. یہ ہمارا جو سارا ٹریفک پھنس جاتا ہے جا کے باراکاؤ میں، جو بھی گرمیوں میں اب بڑا جب گلیات میں ٹریفک جاتا ہے تو وہاں بڑے بڑے میلوں کے ٹریفک جیمز ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ وہاں باٹل نیک ہے. تو اس سے وہ بھی اسے بائی پاس کر جائے گا. وہ بہت بڑا فائدہ ہوگا لوگوں کے لیے اور سہولت پیدا کرے گا. اور ادھر سے بھی جو لاہور سے ٹریفک آ رہا ہوگا، ادھر پیچھے سے پنجاب سے آ رہا ہوگا، وہ بھی سب کچھ بائی پاس کر جائے گا جو اب تک سارا ٹریفک پہلے شہر میں آتا ہے. تو اس سے انشاءاللہ اسلام آباد میں بہت آگے جاتے، جس طرح ہماری آبادی بڑھتی جا رہی ہے، یہ جو رنگ روڈ ہے یہ سارے معاملات، یہ جو کنجیشن ہے اس کا انشاءاللہ یہ مسئلہ حل کرے گا. میں آخر میں صرف ایک چھوٹی بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں بڑی بدقسمتی ہے کہ کئی دفعہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز بھی، کئی دینی جماعتیں اسلام کو غلط استعمال کرتی ہیں، اور ایسا استعمال کرتی ہیں کہ اپنے ملک کو نقصان پہنچا دیتی ہیں، اور دوسروں کو تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے، لیکن اپنے لوگوں کو ہم اپنے ملک کو نقصان پہنچا دیتے ہیں. اس ملک کے اندر میں آپ کو واضح کر دوں کہ جو ہمارے لوگ ہیں وہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں. یہ وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا تھا، جس کا نعرہ تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. اور میں نے کہیں بھی اس طرح کا اپنے دین سے لگاؤ اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق میں نے کسی ملک میں ایسا نہیں دیکھا جو ہمارے ملک میں. تو پہلے تو سب کو ایک بات بتا دوں کہ ہم سب کا مقصد ایک ہے. یہاں ووٹنگ کروا لیں، ساری قوم پوچھ لیں لوگوں سے، تو کوئی بھی، اور باقی ملکوں میں بھی ووٹنگ کروائیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ یہ لوگ سب سے زیادہ آپ کو دیکھیں گے کہ اپنے دین سے بھی پیار کرتے ہیں اور اپنے نبی سے بھی. تو مجھے سر افسوس یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ اس پیار کو غلط استعمال کیا جاتا ہے
کیا حکومت کو فکر نہیں ہے اس چیز کی کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتی ہے تو کیا ہمیں تکلیف نہیں ہوتی؟ کون فیصلہ کرے گا؟ کیا کسی کے دل کو چیر کے کسی نے دیکھا کہ کون زیادہ پیار کرتا ہے نبی سے اور کون کم کرتا ہے؟ تو یہ اس کو جب استعمال کرتے ہیں غلط طریقے سے، ہم کوئی اپنے دین کو فائدہ نہیں پہنچا رہے. ہم جس ملک میں جرم ہوتا ہے ان کو نقصان نہیں پہنچا رہے، ہم اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں. یہ میں آج آپ کو یقین دلا دوں کہ میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے، اپنے لوگوں سے، کہ کوئی بھی پاکستان کی تاریخ میں اگر اس کے لیے دنیا میں کیمپین چلائے گا، اور انشاءاللہ ایک وقت وہ آئے گا کہ کسی کی مغرب کے ملکوں میں بھی لوگوں کو کسی کو خوف آئے گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے، وہ اس لیے کہ اس کے لیے کیمپین کی ضرورت ہے. ہم اپنے ملک میں مظاہرے کر کے توڑ پھوڑ کر کے کوئی فرق نہیں پڑے گا. مغرب کے اندر جدھر یہ گستاخی ہوتی ہے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا، اپنے آپ کو کر رہے ہیں. لیکن جو کیمپین میں چلاؤں گا، اور انشاءاللہ شروع کر دیا میں نے کیمپین، مسلمان ملکوں کو ساتھ ملا کے، ہیڈز آف اسٹیٹ جو مسلمان ملکوں کے سربراہ ہیں ان کو ساتھ ملا کے، ان کے ساتھ پر ہم پوری طرح اپنا کیس پریزنٹ کریں گے، اور کر رہے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، یورپین یونین میں. اس طرح اس پریشر کی وجہ سے یہ جو بار بار ہمیں تکلیف دی جاتی ہے کہ کسی مغرب ملک میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کی جاتی ہے، ہمیں یہاں تکلیف ہوتی ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جب ہم ایک کیمپین کریں گے سب دنیا کے مسلمان ملکوں کو اکٹھا کر کے، ہیڈز آف اسٹیٹ کو، جو میں نے خط بھی لکھا ہے سب کو، اس سے یہ فرق پڑے گا. تب یہ جا کے تبدیلی آئے گی مغرب میں. نہیں تو ہم اپنے ملک میں توڑ پھوڑ کرتے رہیں گے، وہاں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا کسی کو، بلکہ وہاں ہر تھوڑی دیر کے بعد کوئی نہ کوئی یہ فتنہ کر دیتا ہے، نقصان ہم اپنا کر لیتے ہیں. جو میری کیمپین ہے انشاءاللہ اس سے ہم ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کا حل کریں گے، تاکہ کوئی بھی باہر بیٹھ کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کرے. بہت شکریہ. پروجیکٹ کے آغاز پر سی ڈی او کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. گزشتہ 20 سال میں اسلام آباد کی آبادی میں 1.5 گنا اضافہ ہوا ہے، جس کے پیش نظر انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ وقت کی ضرورت ہے. اسلام آباد دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں سے ایک ہے. اس کی حفاظت اور خوبصورتی کے لیے شجرکاری انتہائی اہم ہے. ماحولیاتی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. ماگلا ہائی وے کی تعمیر میں نیشنل پارک کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا، اور اس سے 12 میں ٹریفک کے دباؤ